सोचो ऐसे के दास मां ख्याल दे अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औलिया अल्लाह के कमाल दाई चिकम किस्म कमे सड़ी की भी नुदागे इलाज दवा आदत तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सड़े बरागे जी दास नस्खरा तो है जब जन्नत तलाश अगर तबे वकतल हकीम चिद के दा कमे आ कमे बे वर्तो खुदो और तेल चे पदे कायम से मुन सुस्ती बवा द मुन बे वर्तो ज़कात सुस्ती बवा ज़कात बे वर्तो नफल सुस्ती बवा नफल बे वर्तो दगा आदत हजरत थानवी की वे जमा आदत दाओ च मां खबर डेरे को लग्या वे चा गए जी साहब वे यहां बैठ जाओ लेकिन बात नहीं करोगे चुप वे कहना लसरज तेरे पलसम औरज हजरत सर जे उसगारो प खानका की वे जरा पासिदम चे हजरत अगर इजाजत हो तो मैं यहां बैठ जाऊं अगर तदा से मैंने जो तुम्हें कहा था कि बैठ जाओ बात नहीं करोगे निकल जाओ तो मौलाना तानवी चे उचात हुई चे निकल जाओ अब सारे देश रवान वे चे पैजार तरह से दम रहते वे चे जल्दी करो निकल जाओ खानका से दा ईमान बम पैदा किया दे रोजा के माते खान रहा गए वे जी रोजे रहता डॉक्टर वेली चिमनी से माल वाली वेल तबियत में कमजोरी की माल पासा वे जी मसले तब उसको माल पासा दरता है तबियत ते कमजोरी बस उचत पास हुआ बस सबार आ गए माता हुई था जमा डेरा दगाओ माल बिया दे रहा मुंग संग गई गरीब रा गए जीरो जमा तक मां दस लर्जी की मोजे रोजूल दी चल जोड़ ओ गोट संडारा मौली से रोजम आओ जिस तासरंगम खन दे देर खराब है ब्याह बे उन्हीं से खैर दे जिमी की बेन कतर जिमी दा बदना और मरसो दा मुर्दार से ब्याह बच हाँ वही है कोई तख्त के बनाने में कोई तख्ता पे है नहलाने में कहीं जीनत में मस्त है दुल्हन कहीं मैयत का सिल रहा है कफन कोई जालिम है और कोई मजलूम कोई आका है और कोई महकूम ईमान इम्तिहानी देवक गटो गरीब दर तरा गए देवक किस्ता दी ईमान इम्तिहान तासो ख्याल रहा सोच देवक के दी ईमान इम्तिहानी काजी अबू यूसुफ था बादशाह आ गए और तेल या शेख हलक घर बादशाह उस मुंगले जी बादशाह ओ जियाउलक ची माल राशि कदे इस्लाम चली हुई दोमर दरो जनो बेईमान पदिलस काला द पाकिस्तान पर तारीख के नहीं दोमर दरो जन इस्लाम जुबां पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों में कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीन अबलश पैतास तकरीर और इसमली में वाली माता का जका में माता का शरीयत बिल और तपरोतो ने मंजूर मालूमी की दा शरीयत बिल द ईजाद हो कनो शरीयत बिल द चा ईजाद हो द ईजाद नो ची सिमली दी माता का और आगे शरीयत बिल नो मंजूर करे नो मुल टोल स्टा पलास के देकर उस बस्ता ईमानु गुरु चिति मंजूरे का नहीं मंजूर माँ बदे खबर पोए गई खबर का पोए गई मामा पता न लगी अजीजान काजी अबू यूसुफ ता बादशाह हुई हलक जामा तू फी नहार रमजान
د روجې په میاشت کې مې بیبي سره هم بستري وکړه، غرق شو. هغه ورته وایي علیک ان تصوم شهرین متتابعین، 2 میاشتې به پرله پسې روجې نیسي. علیک آمنا وصدقنا لاړو. نور قاضیان ورته وایي نه خطیبان ورته وایي فقد اخطأت یا شیخ فی هذه المسأله، خطا نشوي ماما، په دې کفاره کې خو ترتیب دی، اول تحریر د رقبې دی، بیا 2 میاشتې روجې دي، بیا اطعام 60 مسکینا دی. نو تا مریا زادولو نه ویلو، د دې منځ نه دی فتوا ورکا. قاضي ابو یوسف ورته وایي چې ما ټیک فتوا ورکا، اخو بادشاہ دې زرګونه مریونه ور سره دي، که اوس مې ورته ویلې چې علیک تحریر رقبه، مریا آزاد کا، نو په دې ټوله روجه کې یو روجم نه نیواره ورځ به یو مریا آزادولې چې څه خوښه یې وابه نه. بادشاہ له داسې فتوا ورکا چې د ملا ډوکې مات شي چې دې په اسلام کې بیا داسې ونه کی. مالدار له به داسې فتوا ورکا مونږ داسې کړی دي. مالدار ښځې له طلاق ورکړی دی 3 طلاقه، 1 2 3. غریب 3 طلاق ورکی بیړه تبا ده، حلاله بکئی. حلاله پیژنه بل سړی ته نکاح کیږي او بیا طلاق کوي او لوی لانجه ده. مالدار راغه جی کار دې شي بس ها نه خدای بخیر. دا سے دائره چولې وې د دې زینوم دې دارالحرب، وای دارالحرب. خزه دلته ودرولې ده او هغه ته ویلې دي چې خدای ته کنځلې وکړه، اي مرتدا کړی ده. چې اي مرتدا کړی ده بیا د کرخې لره رئیس ته ده، نو ملحقه شو په دارالحرب پورې، بیا رئیس ته ده او کلمه په ویلې مسلمانه کړی ده او بیا بیګاله ورته نکاح تړلې. او دا د علماء نه تاسو کوي چې کوم سره خزه مرتد شي ملحق په دارالحرب پوری شي او هغه بیا راشي الته د حلالي ضرورت نه، دا هیله ورته دلته جوړه دلته مونږه وکیدا. یو سره ما تراغه وی جی इनको की माता वही चे समझ भी नहीं पाई मनु तेरन्नु 1 2 3 कह देते हैं। मलबत्ता था कम खराब सरकारी बुजुर्ग तलाड़ो पदे पे खबर के नन बयान रोगना वर्तवई पराठी होंदी भी रोगना है ठीक है नहीं बोलते ना हाँ नन बयान नहीं चलता रोगना से पदे ओड़ो के वड़ी वाग की कना आ रोगना मंच के अलवा लांदे बांधे सलाम अलैकुम क्या हाल है जी खैरियत है तबीयत ठीक है और खैर है या और जिलाड़ो को बल और बिया रोगना है यार जी गल है हाँ फरमाओ बस समझ नहीं पाई तेरा अन्नू कह देते कि 1 2 3 नोर तत्सोई वही छे गल नु गोल मगोल रखसी है किसी नु कह नहीं किसी नु कह नहीं ते कल तू जरा वत आवी ते हलवा भी जरा नाल ले आवी ना बच्चे नु शौक है कल वतान सबा ची ब्यार आ गए वर्तवई ची बेगाल वर्ष खजे तवाया चित्तने मनु कबूल की तो है अब वही ची हाँ न तो वर्तवई ची मने भी तनु कबूल की तो है तमा कबूल अकड़े और सता कबूल कर वे निकाह बहुशी और बस नोर चाहते हुए गग मकावा वाफ्ता की और जल्निम दासे जराजा मुंगा मुगल्लज़ हत्ता तन के हज़ाव जन गैरा मसलक हनफी मुंग दननबई परोगनो और दालवाई पदुम रगुंदे अलवा बांधे मसलक हनफी और ईमान नपरी तासो ख्याल रहा ओस कुरान उगो रहे था बुजुर्गान कोई